बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। थैंक यू सो मच, आप लोगों ने कीमती वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए, हम आपके मशकूर हैं। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में आप लोगों को बताएंगे सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ की वालिदा ने जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक ख़त के ज़रिए अपनी जो रोदात पेश की है, सिर्फ रोदात ही नहीं बल्कि 9 अफराद का नाम लेकर बताया है कि ये लोग मेरे बेटे के कत्ल में मुलविस है। अहम शख्सियात शामिल हैं उन 9 अफराद में, और इस खत की मुकम्मल तफसीलात आज के प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। जिन दोस्तों को अंग्रेज़ी समझने में दुश्वारी होती है, उनके लिए बहुत ज़्यादा आसानी के साथ इस मामले को वो समझ सकते हैं कि अरशद शरीफ की वालिदा ने इस पूरे खत में किन किन इश्यूज़ पर बात की है, क्या रोदात पेश की है और इन अफराद का नाम किस बुनियाद पर लिया है। उन्होंने तफसीलन इस खत में उन्होंने बता दिया है। शहीद अरशद शरीफ की वालिदा इस खत में लिखती है कि जब इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की जब तहरीक पेश की गई तो उस पर अरशद शरीफ ने एक उसूली मौक़िफ़ के साथ फ़ौज की सियासत में मुदाखलत के हवाले से उन्होंने बोलना शुरू किया था। और वो लिखती है कि पिछले 15 सालों से मेरे बेटे ने पाक फ़ौज के तकरीबन सारे ऑपरेशंस को उन्होंने कवर किया था और फ़ौज के साथ उनके हमेशा से बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। लेकिन पाकिस्तान में मौजूदा जो सियासी जो मामलात थे, उसमें पाक फ़ौज के इंडिविजुअल्स की जो मुदाखलत थी, इन्वॉल्वमेंट जो थी, उसके खिलाफ उन्होंने प्रोग्राम्स करना और फिर सोशल मीडिया बिलखुसूस ट्विटर में उन्होंने बोलना शुरू किया था। वो लिखते भी थे और फिर प्रोग्राम के ज़रिए बोलते भी थे और वो एविडेंस जमा कर रहे थे और सवालात करना उन्होंने शुरू किया था बिलखुसूस आर्मी चीफ और DGI जनरल लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर से। वो मुख्तलिफ सवालात भी करते थे सोशल मीडिया के ज़रिए और अपने प्रोग्राम के ज़रिए भी। ख़ासकर वो लिखती है कि वो कौन था, एक प्रोग्राम किया था ARY में 31 मई 2022 को। उसके बाद उनको मुतअद्दिद बार धमकियाँ मिलना शुरू हो गई थी। ये ARY में ही उन्होंने ये प्रोग्राम किया था। और वो फिर मज़ीद लिखती है कि पहली जो धमकी आमेज़ उनको जो कॉल मौसूल हुई थी, वो ब्रिगेडियर मोहम्मद शफ़ीक मलिक जो ISPR के थे, उनकी तरफ से उनको धमकी आमेज़ कॉल जो हैं वो मौसूल हुई थी, जिस पर मुतअद्दिद वो ट्वीट्स करके मेंशन करते थे अरशद शरीफ। मुख्तलिफ सोशल मीडिया बिलखुसूस ट्विटर में वो अपने ट्वीट्स के ज़रिए वो बताते भी थे और मेंशन करते थे गंजा शैतान, जो इसकी तरफ मुखातिब होकर अरशद शरीफ बात करते थे। उसके बाद उसकी वालिदा लिखती है कि उसके बाद एक और कॉल मौसूल हुई ब्रिगेडियर फ़हीम रज़ा जो ISI के थे। उन्हें ISI सेक्टर HQ इस्लामाबाद से इन्हें मेजर जनरल फैसल नसीर DGI का उन्होंने पैगाम दिया था। यानी ब्रिगेडियर फ़हीम रज़ा ISI के जो ब्रिगेडियर थे, उन्होंने ISI सेक्टर HQ इस्लामाबाद से कॉल करके मेजर जनरल फैसल नसीर जो DGI थे, उनका पैगाम उन्हें बताया था। उसके बाद उसकी वालिदा लिखती है कि अरशद शरीफ की दुबई रवानगी से पहले एक आखिरी मुलाकात हुई थी कर्नेल नोमान जो ISI के कर्नेल थे। उनके साथ एक मुलाकात हुई थी घर में ही, यानी अरशद शरीफ के घर में ही, जिसमें वो एक दूसरे से बातचीत कर रहे थे और कर्नेल नोमान जो है वो मैसेज उनको बता रहे थे और फिर अरशद शरीफ ने भी अपना मौक़िफ़ वाज़ेह किया था। उस दौरान उसकी वालिदा कहती है कर्नेल नोमान ने उन्हें ख़बरदार किया था कि वो अगर अपने मौक़िफ़ और जो नैरेटिव है उससे पीछे नहीं हटने की सूरत में वो संगीन नताइज का सामना कर सकता है। ये उसके घर में जो मुलाकात हुई थी उस दौरान बातचीत हुई है। और उसकी वालिदा आगे मज़ीद फरमा रही है कि अरशद शरीफ ने सदर ममलिकत और चीफ जस्टिस को ख़त भी लिखकर जो धमकियाँ उनको मिल रही हैं, उनकी जो जान को ख़तरा था, उस हवाले से वो आगाह कर चुके थे। उसके बाद 9 अगस्त को उनके ऊपर कहती है कि दूसरी FIR दर्ज हो चुकी थी। पहली FIR के हवाले से ख़त में उन्होंने ज़िक्र नहीं किया है, लेकिन कह रही है कि दूसरी FIR जो है वो 9 अगस्त को दर्ज की गई और कह रही है कि मुख्तलिफ जो रिलायबल जो सोर्स थे, उनके ज़रिए ये कन्फर्म हो रहा था कि उनको फॉलो किया जा रहा है, उनके घर की रेकी की जा रही है
اور مختلف لوگ ان کے گھر کے باہر مختلف اوقات میں گشت کر کے ان کی مومنٹس کو نوٹ کیا جا رہا تھا، اور اس کی جان کو بہت زیادہ خطرہ لاحق تھا۔ یہ ریلائبل سورس کے ذریعے کنفرم ہمیں ہو چکا تھا، اور کہتی ہے کہ یوں اس نے 10 اگست کو دبئی وہ روانہ ہوئے تھے، کیونکہ اس کی جان کو بہت زیادہ خطرہ لاحق تھا۔ وہ آگے لکھتی ہے کہ 31 اگست کو ایئر وائز سے انہیں نوکری سے فارغ کیا گیا، اور 10 اگست کو جب وہ پاکستان چھوڑ کر وہ جا رہے تھے تو اس وقت انہوں نے بتایا تھا، ارشد شریف نے نام، کہ اگر مجھے کچھ وہاں ہوا تو اس کے رسپانسبل یہ ہوں گے۔ یعنی 9 تاریخ کو اس کے سورس نے کنفرم کیا تھا کہ آپ کی جان کو بہت زیادہ خطرہ ہے، اور کسی وقت بھی بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو پھر انہوں نے 10 اگست کو جب وہ پاکستان چھوڑ رہے تھے، دبئی روانگی سے پہلے والدہ کہتی ہے کہ ان افراد کا نام بتایا تھا ارشد شریف نے کہ اگر مجھے کچھ ہوا تو پھر یہ بندے ذمہ دار ہوں گے۔ اچھا، وہ لکھتی ہے کہ انہوں نے لکھا تھا کہ اگر مجھے کچھ ہوا تو پھر اس کے ذمہ دار سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ہوں گے، اور لیفٹیننٹ جنرل ندیم ملک DGI اور میجر جنرل فیصل نصیر، بریگیڈیئر محمد شفیق ملک، بریگیڈیئر فہیم رضا، کرنیل رضوان اور کرنیل نعمان جو ہیں، یہ مجھے کچھ ہوا تو اس کے رسپانسبل یہ ہوں گے۔ اس کے بعد آگے وہ لکھتی ہے کہ جب وہ دبئی میں تھے تو اس وقت دبئی کے ایک آفیشل نے اس کے پاس آ کر انہیں بتایا کہ وہ 48 گھنٹوں کے اندر ہی وہ ملک چھوڑ کر چلے جائیں، اور اس کے بعد وہ لکھتی ہے کہ ارشد شریف نے وہ وہاں سے پھر انہوں نے موو کرنا تھا، بدقسمتی سے اس کے پاس دوسرے ملک کا ویزا نہیں تھا، اور پھر وہ کینیا چلے گئے وقار احمد کے پاس۔ اور وہ لکھتی ہے کہ یہ جو کینیا میں جو ارینجمنٹ کی گئی تھی وہ ARY کے CEO سلمان اقبال اور طارق وسیع نے کیا تھا، اور کہتی ہے کہ اس کے بعد وہ وہاں چلے گئے، اور پھر جس طرح ان کا قتل ہوا اس حوالے سے بھی وہ ڈیٹیل میں بتا دیتی ہے، اور آپ سب بھی بخوبی آگاہ ہیں کہ جس طرح اس کو مارا گیا ہے اس حوالے سے۔ تو پھر وہ لاسٹ میں پھر لکھتی ہے اس کی والدہ، پہلے تو ارشد شریف نے جو نام دیے تھے وہ مینشن کرتی ہے، اس کے بعد وہ خود بتا دیتی ہے کہ آخر میں کہ لہٰذا میں ان ناموں کو نامنیٹ کرنا چاہوں گی جو میرے بیٹے کے قتل میں ملوث ہیں، ان کا یہ الزام ہے، اور والدہ لکھتی ہے کہ یہ بندے جو ہیں میرے بیٹے کے قتل میں ملوث ہیں، یہ ان کا دعویٰ ہے، ظاہر ہے الزام بھی کہا جا سکتا ہے جب تک کہ تفتیش مکمل نہیں ہو جاتی ہے۔ اور وہ لکھتی ہے کہ سابق کے آرمی چیف قمر جاوید باجوہ، نمبر 2 میں وہ لکھتی ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم DGI، اور لکھتی ہے میجر جنرل فیصل نصیر اور بریگیڈیئر محمد شفیق ملک، بریگیڈیئر فہیم رضا، کرنیل رضوان، کرنیل نعمان، اور اس کے علاوہ وقار احمد اور خرم احمد، جہاں وہ سٹے کیے تھے ارشد شریف نے کینیا میں جن کے گھر انہوں نے سٹے کیا تھا ان کے نام ہے وقار اور خرم، اور پھر آگے لکھتی ATC وغیرہ وغیرہ نام، یعنی یوں 9 بندوں کا نام ارشد شریف کی والدہ لے کر انہوں نے یہ اپلیکیشن چیف جسٹس آف پاکستان کے نام دے چکی ہے کہ یہ بندے جو ہیں میرے بیٹے کے قتل میں ملوث ہیں، اور اس کے علاوہ ایک اور FIR بھی درج کی گئی ہے حکومت کی جانب سے، لیکن ابھی تک اس حوالے سے ان کی والدہ کا کہنا ہے کہ ان لوگوں کے خلاف FIR درج ہونا چاہیے۔ اب آگے جا کر عدالت بالخصوص چیف جسٹس اس حوالے سے کیا اقدامات اٹھاتے ہیں وہ آنے والا وقت بتائے گا۔ یہ تھی وہ خط کی مکمل تفصیلات جو ہم نے آپ تک پہنچانی تھی۔ اگر آپ لوگوں کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کرنا نہ بھولیے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔